बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान, और वही हुआ जिसका मैं आपको बार बार कह रहा था कि मुश्तबा खामनई ने कहा है कि हम न्यूक्लियर पर कोई समझौता नहीं करेंगे। जो तजावीज़ अमेरिका तक पहुँची उनमें सबसे बड़ी बात ही यही थी कि ना हम अपना अफजुर्दा यूरेनियम, जो कि कहा जाता है कि 60%, लेकिन मुझे यकीन है कि ये 60% से ऊपर का मामला है, यानी न्यूक्लियर वॉरहेड बनाने के बिल्कुल करीब ईरान जो है बैठा हुआ है, और उसने इसको किसी सूरत वापस नहीं करना, उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम, इसको किसी सूरत रोल बैक नहीं करना। और सबसे पहले आपने हरमज़ का ब्लॉकेड खुलेगा, और उसमें दूसरी तजवीज़ ये है कि ईरान पर से पाबंदियाँ ख़त्म की जाएंगी, तजारती पाबंदियाँ ख़त्म होंगी तो ईरान अपना तेल बासानी बेच सकेगा। ये वो सारी तजावीज़ थी जो कि दी गई इस एक माहदे के लिए, जिसका बड़ा बेसब्री से मार्क रूबियो को और जेडी वेंस को और डोनाल्ड ट्रंप को इंतज़ार था। और अब डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि ये एक जो है ना मानी जाने वाली शराइत हैं, यानी उसमें यह भी शामिल था, जो वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक स्टोरी थी कि ये शायद ईरान इस बात पर भी मादा हो रहा है कि ये जो अफजुर्दा यूरेनियम है किसी तीसरे मुल्क में बतौर अमानत 10 साल के लिए, 5 साल के लिए, जो भी अरसा मुकर्रर हो उसके लिए रखवा दिया जाए, और जब ज़रूरत हो इसको हासिल कर लिया जाए। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि भैना मेरा सूट रखी जो मैं चाहिए होएगा ईद ते तो मैं वापस कर देंगे। यूरेनियम है और इसको बड़ी मेहनतों और मशक्क़तों और पाबंदियों के बाद, यानी 50 साला मेहनत शाका इसमें शामिल है, इस यूरेनियम को अफजुर्दा करने में, जो एटमी वॉर हेड में तब्दील हो सकती है, एटमी क़ुव्वत बन सकती है। और आज के दौर में ये आपके दिफा की ज़ामिन है। अगर आप पाकिस्तान का नाम भी लें तो पाकिस्तान के दिफा की ज़ामन उसकी एटमी क़ुव्वत होना है। खुद डोनाल्ड ट्रंप ये तस्लीम करते हैं कि पाक भारत जंग को इसलिए रुकवाना पड़ा कि दोनों मुल्क जो थे वो एटमी क़ुव्वतें थीं, और एटमी क़ुव्वतें आमने सामने थीं। ये जंग रुकवाना इसलिए ज़रूरी थी कि कहीं न्यूक्लियर वॉर ना शुरू हो जाए। अब देख लीजिए कि ईरान का, क्योंकि ईरान डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर पावर नहीं है, और इसने अभी तक शायद न्यूक्लियर वॉरहेड भी नहीं बनाए हैं जिसके लिए वो काम कर रहा है। इसलिए वहाँ के जो सुप्रीम कमांडर थे अली खामनई और उनके साथियों को यके बाद दीगरे शहीद किया जाता रहा, मिनाब स्कूल पर हमला किया जाता रहा, टोमाहॉक जैसे मिसाइल जो हैं वो 850 के करीब जो हैं वो ईरान पर गिराए गए, 2000 से ज़्यादा एयर स्ट्राइक्स की गई। और अगर उसके पास एक भी वॉरहेड होता तो शायद कोई उस तरफ देखने की ज़रूरत ना करता, जिस तरह नॉर्थ कोरिया की तरफ देखने की कोई ज़रूरत नहीं करता। वो डोनाल्ड ट्रंप का जहाज़ हवा में था तो वो मिसाइल तजर्बा कर रहा था, जापान जा रहे थे डोनाल्ड ट्रंप साहब, तो वो मिसाइल तजर्बा कर रहा था, उसने एयर स्पेस अपनी खाली नहीं की। और वो कल पिछले महीने जो है उसने तकरीबन 8 के करीब बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइल्स का तजर्बा किया, और अब एक असम्बली से बिल भी पास कर लिया कि किम जोंग आंग जो उनके सरबराह हैं, अगर उन पर अली खामनई जैसा हमला होता है तो वो एटमी जंग शुरू कर देंगे, यानी वो उन ममालिक में जो उनके इस हमले में शरीक होंगे उन पर एटमी हमला करेंगे, न्यूक्लियर वॉरहेड। तो ईरान शायद वहाँ तक नहीं पहुँचा है, ये पहुँचने वाला है। मेरा मानना ये है कि उसने अपना वो जो डीप डाउन अपना यूरेनियम रखा हुआ है, जिसको डोनाल्ड ट्रंप ने तस्लीम किया था, मैंने नहीं कहा था, उन्होंने कहा कि वो इतना डीप डाउन है कि उस तक कोई बॉम्ब पहुंच नहीं सकता है और उसको निकाला नहीं जा सकता है। ये बड़ा जोखिम का काम है। लेकिन अब वो दोबारा धमकियां लगा रहे हैं कि हम ये यूरेनियम जो है ले जाने की इस्तात और ताकत रखते हैं, हम ये यूरेनियम ले जाएंगे, दिल वाले दुल्हनियाँ ले जाएंगे। ये वाला मामला नहीं है, ये इसके सामने ईरान है, इसके सामने कोई फिल्मी हीरो और विलन वाला मामला बिल्कुल हरगिज़ नहीं है। तजावीज़ जो 14 तजावीज़ थी, मैंने उस पर पूरा एक व्लॉग किया था, बताया था कि ईरान ने ये 14 तजावीज़ दी हैं। लेकिन ये नई जो है मुज़ाकरात की एक लहर चली थी जिसमें ये कहा गया कि अमेरिका इंतज़ार कर रहा है। मार्क रूबियो का आया कि हम चाहते हैं कि आज के दिन आ जाए। फिर उससे अगले दिन जो है डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि ईरान का जवाब आ गया। लो आ गया ईरान का जवाब, और ये जवाब मसूद पशकियान और मुश्तबा खामनई की मुलाकात के बाद मैंने अपने व्लॉग के अंदर आपको बैन इन्हीं सतूर के अंदर, जिसका डोनाल्ड ट्रंप अब तस्करा और इंटरनेशनल मीडिया जिक्र कर रहा है, इन्हीं सतूर के अंदर बताया था कि किन किन शराइत के ऊपर जो है मुश्तबा खामनई ने मुज़ाकरात की टेबल पर बैठने की बात की है। गो मेरे से 4-5 दिन के बाद
یہ خبریں سامنے آئیں، لیکن مسعود پزشکیان نے جب یہ ملاقات کی تھی اس کے بعد ہی میں نے آپ کو اس کی اندرونی کہانی، اگر آپ وہ ولاگ دیکھیں آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ میں نے یہ اندرونی کہانی بیان کی تھی کہ مجتبیٰ خامنئی نے کہاں تک جو ہے جانے کے لیے مسعود پزشکیان کو اجازت دی ہے۔ سپریم کمانڈر تو وہی ہیں اور انہوں نے اپنے باپ کا بدلہ بھی لینا ہے، باپ کا بھی اور سپریم کمانڈر کا بھی، کیونکہ امریکہ اور اسرائیل نے مل کر ایران کے سپریم کمانڈر کو ہلاک کیا تھا اور ان کے جو ان کو شہید کیا تھا، اور ان کی شہادت جو ہے اس کا بدلہ ان کا بیٹا مجتبیٰ خامنئی، اسی لیے ان کو سپریم کمانڈر بنانے کی جو ہے وہاں کی سپریم کونسل نے یعنی سپریم مشاورتی کونسل نے اجازت دی تھی۔ اس ساری صورتحال کے اندر ایک مرتبہ پھر ٹینشن جو ہے وہ ایکسیلیٹ کر گئی ہے، وہ اوپر چلی گئی ہے اور دونوں ملکوں کے مابین اب دوبارہ سے میزائل تان لیے گئے ہیں۔ ایک طرف امریکہ ہے، ایک طرف ایران ہے۔ امریکہ کو اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کی سپورٹ حاصل ہے، ایران جو ہے رشیا اور چین کی سپورٹ کا دعوے دار تو نہیں ہے، لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق ہے کہ رشیا اور ایران، میں نے کل اس پر ایک کمپلیٹ ویلاگ بھی کیا ہے کہ کیسے کیسپین سی کے ذریعے جو ہے رشیا اس کو اسلحہ اور نئے ڈرونز ٹیکنالوجی جو ہے فراہم کر رہا ہے، چین اس کو کس طرح سے سیٹلائٹ کے ذریعے تعاون کر رہا ہے۔ تو اس طرح سے یہ جنگ اس خطے کے اندر جو ہے یہ لگی رہے گی، یہ ٹھا ٹھیا ہوتا رہے گا۔ نیوکلیر وار بھی ہونی ہے، وہ شاید اس خطے میں نہ ہو، وہ ادھر ناردرن چائنیز سی کی طرف ہو یا میڈیٹیرین کی طرف ہونی پانیوں پر ہی ہے۔ یہ بڑی جنگیں پانی پر ہی ہوں گی، اثرات اس کے زمینوں پر ہوں گے، اور ایسا دھواں دہیمہ جس کو کہتے ہیں احادیث کی روشنی میں کہہ رہا ہوں، اور اس کا دھواں جو ہے ہر گھر میں داخل ہوگا۔ مہنگائی والا دھواں تو ہر گھر میں داخل ہے۔ ایک آبنہ ہرمز بند ہونے سے اب اندازہ کیجئے کہ اگر جو دنیا کے 4-5 بڑے تجارتی راستے ہیں، آبنہ ملاقہ ہے، آبنہ تسوشیما ہیں، یہ سارے راستے اگر بند ہوتے ہیں تو دنیا میں کون سا گھر ایسا ہوگا جس میں یہ اثرات داخل نہیں ہوں گے۔ آج سے ہی تیاری کر لیں سخت زندگی گزارنے کی۔ سخت زندگی سے مراد یہ ہے آسائش بڑی زندگی نہ ہو۔ اگر آپ کے پاس اے سی ہے تو پنکھے میں سونے کی عادت ڈالیں۔ پنکھا ہے تو کبھی کبھار بھائی جب ہوا چل رہی ہو تو پنکھا بند کر کے سونے کی عادت بھی خود کو ڈالیں، اور یہ دیکھ لیں کہ آنے والا وقت جو ہے وہ مزید سخت سے سخت ہوتا چلا جانا ہے، اور اسی ساری جنگوں نے قیامت کی طرف رخ موڑنا ہے۔ میں کوئی بہت بڑا مبلغ نہیں ہوں، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ عالمی تناظر کے اندر دیکھا کیجئے کہ کیا صورتحال بن رہی ہے۔ ایک طرف اس یورینیم کی بات ہو رہی ہے جو ایران کا افزودہ کردہ یورینیم ہے، اور دوسری طرف کم جونگ جو ہیں شمالی کوریا میں کہہ رہے ہیں کہ اگر ان پر حملہ ہوا تو وہ اس ملک پر ایٹمی حملہ کریں گے۔ اب کوئی بھی ملک اس پر حملہ کرے اور الزام اس کا کسی دوسرے ملک پر لگے تو سزا تمام لوگوں کو بھگتنا پڑے گی۔ آپ نے تسوشیما کیا ہے تو ملاقہ کیا ہے تو بلا بلا بلا، تمام جو آبنائز ہیں، پہلے ہی آبنہ ہرمز بند ہے، باب مندب بند ہونے والی ہے، یہ تمام بحری راستے جو ہیں یہ بند ہو گئے، اور ان پر موجود فوجیں جو ہیں آپس میں ٹکرانا شروع ہو جائیں گی، اور یہ وہ تیسری عالمی جنگ کا جو ہے آغاز ہوگا۔ یہ ہے وہ صورتحال جس میں سے میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا تھا۔ مذاکرات کوئی نہیں، ایران کے جو تجاویز ہیں ان کو تسلیم نہیں کیا امریکہ نے، اور امریکہ جس طرح کا معاہدہ چاہتا ہے ایران کبھی کرے گا نہیں، جنگ جاری رہے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔